मुअज़्ज़ज़ सामईन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, पिछली वीडियो में जिसका पार्ट 1 था निकाह के ताल्लुक़ से कुरान और हदीस की रोशनी में निकाह को हमने जाना था, इसका पार्ट 2 है ये, जिसमें मैं आपको निकाह एक नेमत है उसके बारे में बताऊंगा कुरान और हदीस की रोशनी में हवाले के साथ। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। कुरान करीम की आयत का तर्जुमा है और उसी की कुदरत की निशानियों में से यह एक है कि तुम्हारे वास्ते तुम्हारे ही जिन्स की बीवियां पैदा की ताकि तुम उनके साथ रहकर सुकून हासिल करो और तुम लोगों के दरमियान प्यार और शफ़क़त पैदा कर दी। इसमें शक नहीं कि इनमें गौर करने वालों के लिए यकीनी बहुत सी निशानियां हैं। ये आयत सूरह रूम की है। खुलासा, इस आयत का खुलासा यह है, इस आयत में अल्लाह ने इंसान की पैदाइश के बाद से आज तक जो मियाँ बीवी का रिश्ता चला आ रहा है उसे अपनी एक बड़ी नेमत के तौर पर बयान किया है। सबसे पहले आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई, लेकिन उनके जोड़े को पूरा करने के लिए भी माँ हव्वा को पैदा किया गया, जिससे इस बात की अहमियत का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि मियाँ बीवी के बीच इस पाक रिश्ते की शुरुआत अल्लाह ने जन्नत में की, जबकि कोई और रिश्ता उस वक्त मौजूद न था। साथ ही आयत से 3 अहम तकाज़े हमारे सामने आते हैं जिसके बिना घरेलू ज़िंदगी बेकरारी और नफ़रत से भर जाती है। वो ये है, पहला, मियाँ बीवी के बीच पुरसुकून माहौल होना चाहिए जो आपसी भरोसे और आपसी समझ के बिना मुमकिन नहीं। दूसरा, आपसी भरोसा और आपसी समझ के बिना आपसी मोहब्बत कायम नहीं हो सकती। तीसरा, आपसी मोहब्बत कायम रखने के लिए ज़रूरी है कि एक दूसरे के साथ शफ़क़त और मेहरबानी का सलूक किया जाए, एक दूसरे की कोताहियों को माफ़ किया जाए। इन तकाज़ों को पूरा करने पर ही ये उम्मीद लगाई जा सकती है कि हमारी घरेलू ज़िंदगी अमन और सुकून का गहवार बन जाए। दोस्तों, कुरान करीम की एक आयत का तर्जुमा है, वे बीवियां, यहाँ पे वे से मुराद बीवियां हैं, वे तुम्हारे लिए लिबास हैं और तुम यानी शौहर उनके लिए लिबास हो। वे तुम्हारे लिए लिबास हैं और तुम उनके लिए लिबास हो। ये आयत सूरह बकरा की है। इस आयत का खुलासा यह है, इस आयत में अल्लाह ने मियाँ बीवी को एक दूसरे के लिए लिबास कहकर निहायत खूबसूरत और जामे मिसाल दी है। इस मिसाल में कई हिकमतें हैं, जैसे अल्लाह ने इंसानों और जानवरों में एक अहम फ़र्क ये रखा कि जिस तरह लिबास अल्लाह ने केवल इंसानी बदन के लिए उतारा, उसी तरह निकाह का रिश्ता भी अल्लाह ने केवल इंसानों के लिए मखसूस किया है। ना तो कोई जानवर लिबास पहनता है, ना ही निकाह करता है। अल्लाह ने लिबास और निकाह दोनों चीज़ें नेमत के तौर पर आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में ही अता की, ना कि दुनिया में। लिबास और बदन एक दूसरे की ज़रूरत है। जिस तरह बदन को लिबास की ज़रूरत है, उसी तरह लिबास को अपने पहनने वालों की ज़रूरत है, वरना वो किसी काम का नहीं। ठीक इसी तरह बाहमी ताल्लुक़ मियाँ और बीवी का भी है, जो कि एक दूसरे के बिना अधूरे हैं। जिस तरह लिबास और बदन के बीच कोई दूरी नहीं होती, उसी तरह की कुर्बत मियाँ बीवी के बीच होनी चाहिए। जिस तरह लिबास सतर और खामियों को छुपाता है और इज्जत की हिफाजत करता है, वैसे ही मियाँ बीवी को एक दूसरे की खामियों को छुपाकर एक दूसरे की इज्जत की हिफाजत करनी चाहिए। जिस तरह लिबास बदन की हिफाजत करता है, वैसे ही मियाँ बीवी को एक दूसरे की हिफाजत करनी चाहिए। जिस तरह लिबास जीनत और खूबसूरती का जरिया है, उसी तरह मियाँ बीवी को एक दूसरे की तज़ीन यानी खूबसूरती का जरिया बनना चाहिए। जोड़े और रिश्ते। दोस्तों, कुरान करीम की एक आयत का तर्जुमा है, ए लोगो, अपने परवरदिगार से डरो जिसने सबको एक जान से पैदा किया और उसी जान से उनके जोड़े को पैदा किया और उन्हीं में दो से बहुत से मर्द
اور عورتیں دنیا میں پھیلا دیے، اور اس خدا سے ڈرو جس کا واسطہ دے کر تم ایک دوسرے سے اپنے حق مانگتے ہو، اور رشتے ناطے توڑنے سے پرہیز کرو، یقین جانو کہ اللہ تمہاری نگرانی کر رہا ہے۔ یہ آیت سورہ نساء کی ہے۔ دوستو قرآن کریم میں ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، آیت کا ترجمہ یہ ہے، سارے آسمان و زمین کا پیدا کرنے والا وہی اللہ ہے، اسی نے تمہاری ہی جنس کے جوڑے بنائے اور جانوروں کے جوڑے بھی اسی نے بنائے، اور وہی تم کو پھیلاتا رہتا ہے، کوئی چیز اس کی مثل نہیں، اور وہ ہر چیز کو سنتا اور دیکھتا ہے۔ یہ آیت سورہ نساء کی ہے۔ اس آیت کا خلاصہ یہ ہے، اس آیت میں اللہ نے انسانوں کی پیدائش کا ذکر کیا کہ کس طرح اس نے آدم اور حوا کے جوڑے سے انسانیت کو پوری دنیا میں قائم کیا اور پھیلایا۔ ان دونوں کے بعد نکاح کے ارادے سے ہی انسان کی نسل جاری رکھنے کا ارادہ اللہ نے پسند کیا۔ یہاں اللہ نے انسانی آبادی کے فروغ کا ذریعہ بھی میاں بیوی کے جوڑے کو بتایا، جس کے ذریعے آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک انسانی نسل پھیلتی جا رہی ہے اور اپنے وجود کو قائم رکھ پا رہی ہے۔ اللہ نے خاص زور لفظ جوڑا پر دیا ہے۔ اللہ نے میاں اور بیوی کو ایک جوڑا قرار دیا، اور ہم جانتے ہیں کہ جوڑے یعنی پیئر انگلش میں اس کو بولتے ہیں، ایک دوسرے کو پوری کرتی ہیں، ایک دوسرے کے کمپلیمنٹری ہوتے ہیں۔ کمپلیمنٹری مانے پورک، ایک دوسرے کو پورا کرنے والے، دونوں ایک دوسرے کے بنا پورے نہیں ہوتے۔ ایسا ہی تعلق ایک میاں اور ایک بیوی کے درمیان ہوتا ہے۔ پھر ساتھ ہی اللہ نے اس نکاح کے ذریعے وجود میں آنے والے رشتے ناتوں کو جوڑنے کا حکم دیا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رحم یعنی رشتے کا تعلق رحمان سے جڑا ہے، جو رشتوں کو جوڑتا ہے اور اللہ اس سے جڑتا ہے، اور جو رشتوں کو توڑتا ہے اللہ اس سے اپنا تعلق توڑتا ہے۔ دوستو اس حدیث کو پھر سے سمجھیے، رحم یعنی رشتے، رحم کے معنی رشتے کا تعلق رحمان سے ہے یعنی رب سے ہے، رب سے جڑا ہے، جو رشتوں کو جوڑتا ہے یعنی جوڑتا ہے رشتے، اللہ اس سے جڑتا ہے، اور جو رشتوں کو توڑتا ہے اللہ اس سے اپنا تعلق توڑ دیتا ہے۔ یہ حدیث صحیح بخاری حدیث نمبر 5988 ہے۔ دوستو ایک اور حدیث مبارکہ ہے، حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رشتے توڑنے والا جنت میں نہیں جائے گا۔ یہ حدیث صحیح بخاری حدیث نمبر 5984 ہے۔ اور اللہ نے اس آیت میں یہ بھی کہا کہ نکاح اور اس کے وجود میں آنے والے رشتوں کے بارے میں انسان کو ڈرتے رہنا چاہیے اور کسی کا بھی حق نہیں ماننا چاہیے، کیونکہ اللہ ہماری ہر حرکت کی نگرانی کر رہا ہے۔ دوستو آج کی ویڈیو میں ہم نے نکاح ایک نعمت کے طور پر ہے، یہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں جانا۔ دوستو اس سے پہلے پارٹ 1 ویڈیو میں ہم نے نکاح کا مطلب اور نکاح کی کچھ صریح حیثیت قرآن اور حدیث کی روشنی میں جانا تھا۔ یہ پارٹ 2 ہے، اس کے بعد انشاءاللہ تعالی میں اس کا پارٹ 3 بناؤں گا، جس میں نیک بیوی بہترین متاع ہے اور سچی محبت صرف میاں بیوی کے بیچ میں قائم ہو سکتی ہے، یہ اور مختلف طرح کی حدیثیں اور قرآن کی آیات سے ثابت کروں گا، اور نیک شوہر اور میاں بیوی جنت میں ایک ساتھ رہیں گے، اور نکاح کی حکمت بتاؤں گا، اور نکاح شرمگاہ کی حفاظت کرتا ہے، اس پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، اور قرآن کریم کی کئی آیتیں اس پہ بھی ہیں۔ تو دوستو اگلی ویڈیو کے لیے آپ انتظار کیجیے، اور اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں آپ کو ویڈیو کیسی لگی، پارٹ 1 کیسا لگا، پارٹ 2 کیسا لگا۔ دوستو آپ کا سپورٹ بہت ضروری ہے، پلیز چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں اس کے پارٹ 3 کے ساتھ، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔